नाज़रीन इकराम, ग़ज़वा तबूक के मौका पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र कौम समूद के खंडरात से हुआ। सहाबा इकराम ने वहाँ पड़ाव डाला, कुएं से पानी भरा और आटा गूंद कर रोटी पकाने लगे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आपने हुक्म दिया कि पानी गिरा दो, हांडियाँ ऊंधी कर दो और आटा ज़ाया कर दो, और मज़ीद फरमाया कि ये वो बस्ती है जिस पर अजाब नाजिल हुआ था, यहाँ क़याम ना करो और ना ही यहाँ की अशिया इस्तेमाल करो। आगे बढ़कर पड़ाव डालो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम भी इसमें मुब्तला हो जाओ। नाज़रीन, इस वाक़े से ज़हनों में ये सवाल उभरता है कि आखिर माजी में वहाँ आबाद कौम समूद ऐसे किस अजाब का शिकार हुई कि जिसके नुकसानदेह असरात इसकी फ़िज़ाओं और इमारतों में हज़ारों साल बाद भी मौजूद रहे। कौम समूद और कौम आद पर नाजिल होने वाले अजाब का तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में इस तरह बयान फरमाया है। जब हमने उन पर बांझ हवा भेजी जो जिस चीज़ पर से गुजरती इसको बोसीदा हड्डियों की मानिद किए बगैर ना छोड़ती। निशानी है समूद के वाक़े में जब उनसे कहा गया कि बरतो एक वक्त तक, मगर इस तंबीह से वो बाज ना आए और अपने रब के हुक्म से सरताबी करने लगे। फिर पकड़ा उन्हें एक खौफनाक चमक ने, और जिसे वो देखते थे फिर ना उनमें उठने की सकत थी और ना ही वो अपना बचाव कर सके। दोस्तों, इन आयात मुबारका में अल्फाज रीह और अल अकीम इस्तेमाल हुआ है। रीह के मानी हवा के हैं और अकीम के मानी बांझ होना, यानी पूरा मानी हुआ बांझ हवा। कई सौ साल तक एक राज बने रहने के बाद साइंसी तरक्की के सबब एक ऐसी चीज़ मंजरे आम पर आई जो कि बांझ हवा की सिफात पर पूरी उतरती है, और वो है एटमी ताबकारी यानी रेडिएशन। अगर आप ताबकारी की खुसूसियात का मुतालिया करें तो कुरानी आयात के मफहूम और तबाहशुदा बस्तियों से गुजरने के मौका पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद एहतियात की बुनियादी वजह समझ में आ जाएगी। अब दोस्तों आते हैं उस सवाल की जानिब कि ताबकारी क्या होती है। एटमी धमाकों और न्यूक्लियाई हादसों से जो लहरें खारिज होती हैं वो ऐसे ताबकार अनासिर पर मुश्तमिल होती हैं जो फ़िज़ा में बिखरने के बाद वो चाहे हवा में, खाने में या पीने में दाखिल हो जाएं, एक सेकंड के मिलियन हिस्से में इंसानी जिस्म के उन खुलियात के इलेक्ट्रॉन्स को ख़त्म कर देते हैं जो कि बाहम मिलकर इंसानी जिस्म की तश्कील करते हैं। इसके अलावा ये जिस्म में मुख्तसर और तवील मुद्दत की बीमारियां भी पैदा करते हैं जो कि निज़ाम तौलीद के ज़रिए नस्लों नस्लों चलती रहती हैं। ताबकारी यानी रेडिएशन इंसानों पर ही नहीं बल्कि जानवरों और पौधों पर भी असरअंदाज होती है और ज़मीन पर उगने वाली फसलें भी नापेद हो जाती हैं। इसलिए ताबकारी यानी रेडिएशन को ही कुरान मजीद में लफ्ज़ बांझ हवा के करीब तरीन कहा जा सकता है। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में इरशाद बारी ताला है, और तुम पर जो अजाब आते हैं तुम्हारे ही करतूतों का नतीजा है, और अल्लाह तो बहुत ख़ता को दरगुजर करता है। नाजरीन, इस आयत पर तफक्कुर किया जाए तो कदीम अक़वाम पर बांझ हवा या खौफनाक चमक की सूरत में नाजिल होने वाले अजाब का असल सबब भी उन कौमों के अमाल ही थे। या तो वो फितरी तवाज़ुन में बिगाड़ पैदा करने के सबब बने होंगे, या फिर मुमकिन है कि ऐसी सूरत हाल रही हो जैसा कि मौजूदा दौर में नज़र आ रही है। आज का इंसान भी तबाहकुन हथियारों की तैयारी की दौड़ में आगे बढ़कर ऐसे ऐसे हथियार बना चुका है जिसके इस्तेमाल से पूरी नौ इंसानी का खात्मा हो सकता है। नाजरीन, कौम आद जो कि बांझ हवा से हलाक हुई जजीरा नुमा अरब में जो सहरा रबीउल खाली के नाम से वाक़े है में आबाद थी। यही वो जगह है जिसे शद्दाद की जन्नत के नाम से भी पुकारा जाता है। 1,30,000 किलोमीटर के रकबे पर मुश्तमिल इस सहरा का नाम रबीउल खाली यूं पड़ा कि ये इंसानी, हिवानी और नबाताती ज़िंदगी से बिल्कुल खाली है। यहाँ ना तो कोई दरख्त नज़र आते हैं और ना ही हरी भरी घास। कौम आद के ज़माने में यही खित्ता जो कि ज़िंदगी से खाली हो चुका है इंतहाई सरसब्ज़ो शादाब था। हर सू खेत लहलहाते नज़र आते और जिधर नज़र जाती बागात ही बागात थे। बांझ हवा के अजाब के बाद वहाँ आज भी यानी 4,500 बरस गुजर जाने के बाद भी खाक उड़ती है। साइंसदानों का कहना है कि एटमी हथियारों के इस्तेमाल के बाद खारिज होने वाली ताबकारी इमारतों, ज़मीन और दीगर अशिया से हज़ारों बरस तक खारिज होती रहती हैं, क्योंकि ताबकारी अनासिर अपनी निसफ यानी आधी ज़िंदगी ये शुआएँ खारिज करते रहते हैं। यूरेनियम की निसफ हयात 2,45,000 साल, थ्योरियम की निसफ 8,000 साल, जबकि रेडियम की निसफ हयात 1600 साल है। आज के जब एटम बम की ईजाद को तकरीबन 80 साल गुजर चुके हैं तो इससे कहीं ज़्यादा हलाकत खेज हाइड्रोजन और न्यूट्रॉन बम भी तैयार किए जा चुके हैं। हाइड्रोजन बम धमाके के बाद एक बादल की सूरत इख्तियार करता है।
یہ جس علاقے سے بھی گزرتا ہے وہاں زندگی کا نام و نشان تک مٹا دیتا ہے۔ بادل کے سفر کے ساتھ موت اور ہلاکت کا یہ سلسلہ برسوں تک جاری رہ سکتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں قوم عاد پر ہونے والے عذاب کی تفصیل سورہ احقاف کی 24ویں آیت میں یوں بیان ہوتی ہے: پھر انہوں نے بادل دیکھا جو میدانوں کی طرف آ رہا تھا، کہنے لگے کہ یہ بادل ہے جو ہم پر می برسائے گا۔ کوئی نہیں بلکہ یہ وہ چیز ہے جس کے لیے تم جلدی کرتے تھے، ایسی ہوا جس میں دردناک عذاب ہے۔ یہ ہر شے کو اپنے پروردگار کے حکم سے تباہ کر ڈالتی ہے۔ پھر ایسے ہو گئے کہ ان کے گھروں کے سوا کچھ نظر نہیں آتا۔ ناظرین، ان آیات میں ایسے سیاہ بادلوں کا تذکرہ ہے جس کی ہوا میں ایسی تباہ کاری ہے جو کہ زندگی کے آثار کو متاثر کر سکتی ہے۔ سائنسی نقطہ نظر سے یہ سخت آندھی، طوفان یا گرد و غبار کے اثرات ہی نہیں بلکہ ہائیڈروجن بم کی تباہ کاری سے ملتی جلتی محسوس ہوتی ہے۔ اسی طرح ہائیڈروجن بم سے بھی خطرناک نیوٹران بم ہے۔ اس کی سب سے عجیب بات جو اسے دوسرے ایٹمی ہتھیاروں سے منفرد کرتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ اپنی توانائی دھماکے میں ضائع نہیں کرتا بلکہ اس کی زیادہ تر توانائی ایسی شعاؤں کے اخراج میں صرف ہوتی ہے جو کہ انسانی، حیوانی اور نباتاتی زندگی کے لیے مہلک ترین ہے۔ نیوٹران بم کے پھٹنے کے کچھ دیر بعد ہی اس کے دائرہ کار میں زندگی ختم ہو جاتی ہے، لیکن سڑکیں، عمارتیں، فیکٹریاں اور دکانیں سب اپنی جگہ موجود رہتی ہیں، جیسا کہ قوم سمود کے ساتھ ہوا کہ ان کی عمارتیں 4500 سال بعد بھی عبرت کا نشان بنی ہوئی ہیں۔ ناظرین محترم، سوال یہ ہے کہ اس دور میں ایٹم بم جیسی تباہی کیسے رونما ہوئی؟ ناظرین، 19ویں صدی میں جب چند سائنسدانوں نے ربیع الخالی میں ایک تباہ شدہ شہر دریافت کیا، مقامی لوگ اس علاقے کو الحدید کہتے ہیں جس کے معنی ہے لوہے کا ٹکڑا۔ اس کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ اس صحرا میں جگہ جگہ لوہے کے پگھلے ہوئے ٹکڑے ملتے ہیں۔ یہاں کی ریت میں لوہے کے ٹکڑوں اور سفید سلیکا کے شیشے کی آمیزش ہے۔ ان ٹکڑوں کے تجزیے سے معلوم ہوا کہ یہ لوہے کا ٹکڑا کسی زبردست حرارت سے پگھل کر خشک ہو گیا تھا۔ اس کو دیکھ کر یہ اندازہ لگایا گیا کہ انتہائی وزنی شہاب ثاقب جس میں لوہے کا عنصر سب سے زیادہ تھا، نہایت تیز ویلاسٹی سے زمین کی طرف آیا۔ زمینی فضا میں زبردست گیسی تعامل کی بنا پر شہاب ثاقب ایک آتش فشاں بن گیا اور یہ انتہائی تیز رفتاری سے اس علاقے پر آفت بن کر گرا جس سے زمین پھٹ گئی اور ہر طرف آگ ہی آگ لگ گئی۔ یہاں کی ریت دیکھنے سے محسوس ہوتا ہے کہ کسی زمانے میں زبردست حرارت کے باعث پگھل گئی ہو، اور سلیکا کی موجودگی اس علاقے پر اس وقت پیدا ہونے والی انتہائی درجہ حرارت کی نشاندہی کر رہی ہے۔ ناظرین، غزوہ تبوک کے موقع پر قوم سمود کے کھنڈرات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گزرنے کے واقعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور معجزانہ صلاحیت کا انکشاف بھی ہوتا ہے۔ کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطرناک شعاؤں کے اخراج کو دیکھا، اسے انسانوں کے لیے خطرناک پایا اور وہاں سے فی الفور کوچ کرنے کا حکم دیا، حتیٰ کہ غذا، پانی اور برتنوں تک کو ضائع کرنے کا حکم دے دیا کہ خطرناک شعائیں ان میں سرایت کر چکی ہوں گی۔ اگر ہم قرآن مجید فرقان حمید کی ان آیات میں بانجھ ہوا، خوفناک چمک اور سیرت کے اس واقعے کو سامنے رکھ کر غور کریں تو یہ حقیقت سامنے آ جائے گی کہ 1400 سال قبل جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لشکر اس بستی سے گزرا ہوگا تو اس وقت تابکاری کے اخراج کی کیا مقدار رہی ہوگی۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے ہم تک ضرور پہنچائیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواں کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔